अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको एक नमाजी औरत और उसके जालिम शौहर का वाक़या सुनाने वाले हैं कि नमाजी औरत को मारने वाले शौहर का क्या अंजाम हुआ। आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, आप तमाम से गुजारिश है कि आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया है तो अभी जल्दी से लाइक कर दें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक नमाजी और इबादत गुजार औरत रहा करती थी। वो औरत बहुत ही ज़्यादा अल्लाह की इबादत करती। उस नेक परहेजगार नमाजी औरत के दिल में ईमान की रोशनी भरी हुई थी, लेकिन उसका शौहर बड़ा ही जालिम जाबिर आदमी था। वो इतना जालिम था, इतना शरकस और इतना नाफरमान था जैसे शैतान हो। वो बीवी को नमाज पढ़ने से हमेशा मना करता। अगर उसकी बीवी नमाज पढ़ रही होती तो वो उसको इतना मारता कि वो बदहाल हो जाती। लेकिन वो अल्लाह की नेक बंदी किसी भी हालत में नमाज को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी। उसका शौहर उससे कहता, मैं तेरा शौहर हूँ, तू मेरे आगे सजदा नहीं करती। तू न जाने किसका सजदा करती है, न जाने किसके सामने अपने सर को झुकाती है। जब मैं घर में आता हूँ तो मैं तुझे नमाज पढ़ता हुआ देखता हूँ, आखिर तू इतनी इबादत क्यों करती है। वो औरत कहती है, आप मेरे साथ कुछ भी कर लें, लेकिन मैं ये नमाज पढ़ना नहीं छोड़ सकती। मैं अपने अल्लाह की इबादत करती रहूँगी। आपसे जो करना पड़े आप वो कर लें, चाहे मुझे जान से मार डाले, लेकिन मैं नमाज किसी भी हालत में नहीं छोड़ सकती, क्योंकि नमाज बहुत सारी बुराइयों से इंसान को रोकती है। बल्कि मैं तो आपको ये मशवरा देती हूँ कि आप भी मेरे साथ मिल कर के नमाज पढ़ा करें। नमाज की वजह से बीमारियां दूर होती हैं, अल्लाह ताला बरकत अता करता है और नमाजियों पर पाक परवरदिगारे आलम की रहमत नाजिल होती है। तो वो शौहर कहता है, तुझको नमाज पढ़ना है तो तू पढ़, लेकिन मुझे मशवरा देने की कोशिश मत कर। अब वो आदमी अपनी बीवी की इस आदत से बेजार हो चुका था। वो किसी भी सूरत में नमाज छोड़ने को तैयार ना थी, यहाँ तक कि वो मेरी कोई बात नहीं मानती। उस जालिम शौहर ने एक चाल चली और सोचा कि इसको ऐसा काम देता हूँ कि ये पूरा दिन उस काम में इतना मशरूफ़ हो जाए कि नमाज पढ़ने का इसे मौका ही ना मिले। अब उसने अपनी बीवी के पास आकर कहा, मैं तुझे कुछ माल दे रहा हूँ, इसमें मेरी बहुत कीमती मोती है, इनको घर में महफूज जगह पर ले जाकर रख दो। जब मैं तुमसे मांगूँ तभी तुम मुझे ये ला कर देना। और हाँ, ये बात याद रखना, मैं जिस वक्त भी मांगूँ उसी वक्त तुम्हें ये माल मुझे लौटाना होगा। बीवी ने शौहर की ये बात सुनकर कहा, मैं इसे किसी महफूज जगह पर रख देती हूँ, लाइए आप मुझे दे दीजिए। अल्लाह ताला की हिफाजत में ये महफूज रहेगा और इसको कोई देख भी ना सकेगा। वो आदमी अल्लाह ताला का नाम सुन कर के और ज़्यादा जल भुन गया और कहने लगा, हर वक्त अल्लाह अल्लाह करती रहती है, अब तुझे पता चलेगा मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। उसने वो जगह देख ली थी जहाँ बीवी ने उसको माल को रखा हुआ था। इसके बाद जब उसकी बीवी नमाज पढ़ रही थी तो उसने फौरन वो पैसे और मोतियों वाली पोटली निकाल ली कि वो इस वक्त नमाज पढ़ रही है, उसका ध्यान यहाँ नहीं जाएगा। उस जालिम आदमी ने वो पोटली निकाल ली और उसको ले जाकर के दरिया के पास दरिया में उस पोटली को फेंक दिया। उस पोटली में 2 बड़े बड़े मोती थे और बाकी उसमें पत्थर भरे हुए थे। अब क्योंकि वो अमीर आदमी था, उसके लिए 2 मोती ज़ाया करना कोई बड़ी बात नहीं थी। फिर वो अपने घर वापस आकर कहने लगा, ज़रा मुझे वो पोटली ला कर दो, मुझे मोतियों की ज़रूरत है, मुझे बहुत ज़रूरी काम है। उसकी बीवी उस वक्त वज़ू कर रही थी। उसने कहा,
ابھی تم نماز نہیں پڑھوگی، پہلے جا کر کے میرا یہ کام کروگی۔ وہ عورت گئی اور اس پوٹلی کو تلاش کرنے لگی، لیکن وہاں پر وہ پوٹلی نظر نہ آئی۔ اب وہ پریشان ہو کر کے اپنے شوہر کے پاس آئی اور کہنے لگی، جس جگہ میں نے وہ موتی رکھی تھی وہ اس جگہ پر موجود نہیں ہے۔ اتنا سنتے ہی اس کا ظالم شوہر چیخنے چلانے لگا، زور زور سے اس کو مارنے لگا اور کہنے لگا، جو ہر وقت تو نماز پڑھتی رہتی ہے نا، تیرا دھیان ہٹ گیا ان کاموں سے، اور تو گھر میں کوئی کام نہیں کرتی، بس ہر وقت عبادت میں لگی رہتی ہے۔ مجھے نہیں پتا تو پورا دن کہاں لگی رہتی ہے، پوری رات کیا کرتی ہے۔ مجھے وہ موتیوں والی پوٹلی واپس چاہیے، اور کان کھول کر سن لے، مجھے نماز پڑھتی ہوئی اگر تو نظر آئی تو تیری خیر نہیں۔ اب مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے، بتا تو نے کچھ کھانا بنایا ہے یا نہیں۔ بیوی نے جو کچھ بھی تیار کیا تھا وہ اپنے شوہر کو دینے لگی۔ ظالم آدمی نے اس سے کہا، مجھے یہ نہیں کھانا، میں بازار سے مچھلی لے کر آتا ہوں، تو میرے خاطر مچھلی تیار کرے گی۔ اس کے بعد وہ فوراً بازار چلا گیا۔ اب پیارے دوستو، آپ اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں کہ نماز سے روک رہا تھا، اللہ کی عبادت کرنے سے منع کر رہا تھا۔ جس دریا میں اس نے وہ موتی پھینکے تھے، ان موتیوں کو اللہ کے حکم سے ایک پیاری سی مچھلی نے نگل لیا، اور اس مچھلی کو ایک مچھوارے نے اپنے جال میں پکڑ لیا۔ اب وہ بازار میں بکنے کے لیے آ گئی۔ اب آپ سنیں آگے کیا ہوا، کہ یہ اتفاق نہیں بلکہ اللہ کی قدرت تھی۔ وہی مچھلی اس کے شوہر نے خریدی، اور جب پکانے کے لیے گھر لے کر آیا تو اس کی بیوی اس کے آنے سے پہلے نماز پڑھ چکی تھی، کیونکہ وہ نیک عورت نماز کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ اب وہ مچھلی کو لے کر کے آیا۔ جب آیا، بیوی کو حکم دیا اور کہا، کیا ہوا، وہ پوٹلی ملی؟ اس نے کہا، نہیں، مجھے وہ پوٹلی اب تک نہیں ملی۔ ظالم شوہر نے کہا، تو کیا کر رہی تھی اس وقت سے؟ ابھی کام کر، پہلے میرے لیے کھانا تیار کر۔ یہ مچھلی میں لے کر آیا ہوں، اس مچھلی کو کاٹ، اس کو اچھی طرح سے پکا اور مجھے کھلا۔ جب اس نیک عورت نے اس مچھلی کے پیٹ کو چاک کیا، جیسے ہی پیٹ کو کاٹا تو کیا دیکھتی ہے، وہ سارا مال یعنی پوری پوٹلی جس میں موتی تھے اس مچھلی کے پیٹ کے اندر برآمد ہوئی، یعنی وہ مچھلی کے پیٹ میں موجود ہے۔ اب وہ ظالم شخص عبرت حاصل کرنے کے بجائے اور یہ ماننے کے بجائے کہ یہ ضرور ایک طاقت ہے جس نے میری اس نیک بیوی کی مدد کی ہے، یہ کچھ نہیں سوچا، بلکہ جس تندور میں وہ عورت روٹیاں پکا رہی تھی اس تندور میں یہ کہہ کر پھینک دیا، نہیں، تو نے مجھے جھوٹ بولا ہے، تو نے یہ موتی والی پوٹلی خود چھپا لی تھی، تو نے ہی یہ سب کچھ کیا ہے، تو بہت چالاک ہے۔ اب وہ اللہ کی بندی اس تندور میں گر رہی تھی تو اس نے بارگاہ الہی میں التجا کی، اے اللہ، میں ہمیشہ تیری عبادت کرتی رہتی ہوں اور اس بات کا مجھے کوئی گھمنڈ نہیں۔ اے اللہ، میں نماز پڑھتی ہوں جبکہ میرا شوہر مجھے تیری عبادت کرنے سے منع کرتا رہتا ہے۔ آج اسی نماز کے صدقے اے اللہ تو میری لاج رکھ لے، اے اللہ تو مجھے اس آگ سے بچا لے، یا اللہ تو میری جان بچا لے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس تندور کی آگ فوراً ٹھنڈی ہو گئی اور وہ نمازی عورت نماز کی برکت سے زندہ اور صحیح سلامت رہی۔ دوسری طرف جو اس کا شوہر تھا اس کو نہیں پتا کیا ہوا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس عورت کے ساتھ۔ اندر وہ مچھلی وہ تیار کر چکی تھی، اس مچھلی کو کھا رہا تھا اور سوچ رہا تھا، اچھا ہے اب یہ عورت مر گئی، جل گئی، اب تک تو جل کر تندور میں خاک ہو چکی ہوگی، اب میرے سامنے عبادت کرتی ہوئی کبھی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی اس نیک بندی کو تو بچا لیا، لیکن اس آدمی کو سزا ملنی تھی۔ وہ جو مچھلی کھا رہا تھا اس کا ایک کانٹا اس کے گلے میں پھنس گیا، اور وہ کانٹا اس کے گلے میں ایسا پھنسا
کہ وہ एक लम्हे के लिए भी सांस ना ले सका और वहीं दम तोड़कर तड़प तड़प कर मर गया। यहाँ पर वो औरत नमाज की बरकत से अल्लाह ताला की कुदरत से जिंदा और सही सलामत थी। जब वो तंदूर से बाहर आई, अपने शौहर को देखा तो वो तड़प तड़प कर मर चुका था। उस पर अफसोस हुआ कि काश ये मेरी बात मान लेता तो इसका अंजाम इतना बुरा ना होता। काश ये मुझ पर जुल्म ना करता तो अल्लाह ताला इस पर भी इस तरह का अजाब ना लाता। इसने मुझे नमाज छुड़वाने की कोशिश की, मेरी तो नमाज नहीं छूटी, उल्टा ये खुद अपनी बदअमलियों की वजह से जहन्नम की आग में चला गया। उसी वक्त उस नेक खातून ने शुक्राने की 2 नफिल अदा की कि या अल्लाह, तेरी इबादत मेरे काम आ गई, तूने वाकई मेरी लाज रखी, तू बड़ा रहीम, बड़ा करीम, बड़ा रहमान है। ए अल्लाह, तू वाकई अपने बंदों की हिफाजत करने के लिए काफ़ी है, जो तेरी इबादत करते हैं और सच्चे दिल से तेरी इबादत सिर्फ तेरी रज़ा के लिए करते हैं। सुभान अल्लाह। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आज की ये वीडियो आपको ज़रूर से पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को और भी लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो दोस्तों, मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।